बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। IMCB F84 के पॉडकास्ट रूम से एक बार फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद इसहाक़ साहब हैं, जो कि हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट भी हैं और एक मंझे हुए तजर्बेकार उस्ताद भी हैं। आपका जो सब्जेक्ट है वो बायोलॉजी है, और मैं आज बायोलॉजी को ही अपनी डेली लाइफ और अपनी उर्दू ज़बान से कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। कुछ अछूते सवाल मेरे जहन में थे डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने टाइम दिया, आपका बहुत शुक्रिया। कुछ अछूते सवाल हैं 2-3 जो मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। सबसे पहले सर, एक जो सवाल मेरे जहन में है कि हमारी जो उर्दू ज़बान है उसमें आपने सुना होगा कि दोस्त को जिगर भी कहते हैं, पढ़ा भी होगा, अशार भी हैं इसके ऊपर। जबकि हमारे जिस्म में एक उज़्व को भी जिगर कहते हैं, तो क्या इन दोनों में कोई मुमासलत है? वालेकुम सलाम। वैस साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया, और फिर हमेशा की तरह आपने बड़ा खूबसूरत सवाल पूछा। और ये है यकीनन इस उज़्व को हमारी बॉडी के जो सीना है हमारा, चेस्ट कैविटी, इसके अंदर ये उज़्व मौजूद है जिसको हम बायोलॉजी में लीवर कहते हैं। जी उर्दू में इसे जिगर भी कहा जाता है। जी जी आम फहम ज़बान में इसको कलेजा या कलेजी भी कहा जाता है। जी अब उर्दू में दोस्त को भी जिगर कहा जाता है, जिस तरह आपने फरमाया। हमारी बॉडी में इस आर्गन के लिए भी उर्दू में वर्ड जिगर यूज़ होता है। जी मेरी जी मुराद लीवर से है। अगर मैं इसे साइंटिफिकली देखूं तो बहुत सारी मुमासलत है एक दोस्त के अंदर और हमारी बॉडी की इस आर्गन में। जी बायोलॉजिकली हम इस आर्गन को बायोकेमिकल फैक्ट्री ऑफ द बॉडी कहते हैं। सही। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने के बजाय मुख्तसर बात करता हूँ, ताकि जो हमारे व्यूअर हैं उनको भी ये बात समझ आ जाए और आसानी से समझ आ जाए कि इसको जिगर क्यों कहा जाता जी है। जी जिगर का मतलब दोस्त। दोस्त मीन कोई ऐसा आर्गन, कोई ऐसा शख्स जो हमें किसी नुकसान से बचाए। बिल्कुल जब भी हम कोई चीज़ खाना खाते हैं, वो खाना हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम या निज़ाम में जाता है। सही। वहाँ जब वो डाइजेस्ट हो जाता है और जो खुराक होती है वो अपने बुनियादी अज्जा में तब्दील हो जाती है, तो वहाँ से वो खून में शामिल होती है। जी। और खून उस खुराक के अज्जा को जिस्म को सप्लाई नहीं करता, सही। बल्कि खून उस अज्जा को सबसे पहले लीवर के पास लेके जाता है। जी और लीवर उस फूड के अज्जा में से जो नुकसानदेह कंपोनेंट्स होते हैं उनको डिटॉक्सिफाई करता है, उसको अच्छी खुराक से अलग करता है, और जो अच्छी फूड होती है, जो अच्छे न्यूट्रिएंट होते हैं, उनको फिर दोबारा ब्लड में डालता है। वो ब्लड फिर हार्ट में जाता है और हार्ट उस ब्लड को पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करता है। माशाल्लाह। तो जिगर हमारे जिस्म में क्या करता है कि हमें उस फूड के जो टॉक्सिक इफेक्ट हैं, जहरीले इफेक्ट्स होते हैं, असरात होते हैं, जी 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 उनसे बचाता है। जी तो उर्दू के अंदर दोस्त भी किसी ऐसे शख्स को कहते हैं जो आपको नुकसान से बचाए, आपको पता हो या ना पता हो। जी हमारे बहुत सारे लोगों को जो बायोलॉजी वाले दोस्त हैं उनको तो पता होगा कि जिगर जो है वो हमें इस तरह के टॉक्सिक इफेक्ट से बचाता है। अब जो बायोलॉजी के दोस्त या स्टूडेंट नहीं हैं उनके लिए एक अछूती बात होगी कि जिगर बिल्कुल हम नहीं भी जानते तब भी हमारे लिए इसी तरह काम करता है जिस तरह एक अच्छा दोस्त आपको गलत सोबत से, गलत बातों से या नुकसान से बचाता है। जी जी उम्मीद है सर आंसर जी। सेटिस्फाई हुआ। ज़बरदस्त सर, ज़बरदस्त, माशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब, एक और क्वेश्चन बायोलॉजी से रिलेटेड मैंने डेली लाइफ से रिलेटेड किया है जी सर। कि उर्दू में आपने एक मुहावरा सुना होगा जो बहुत ज़्यादा ज़बान ज़द आम है, जो किसी भी जुर्रत और बहादुरी के मौके में आप किसी के साथ कहते हैं किसी को, ये बहुत दिल गुर्दे का काम है। ये मुहावरा बहुत आम है, आपने सुना होगा। दिल के बारे में तो ये आम फहम बात है कि ये बहादुरी और दिलेरी के हवाले से अटैच है, ये दिल जो है ना वो इस फ़िक्रे के साथ। गुर्दे का क्या तल्लक है, इसको बायोलॉजिकली आप कैसे इसके साथ अटैच करेंगे? बहुत शुक्रिया सर। गुर्दा हमारे जिस्म में लोकेटेड, जिसे हम इंग्लिश में किडनी कहते हैं, जी बड़ा जी इंपॉर्टेंट आर्गन है। जी जी बेशक। और जहाँ तक उर्दू के इस मुहावरे का ताल्लुक है, ये एक बड़े दिल गुर्दे का काम है। उर्दू में ये मुहावरा बोला जाता है किसी जुर्रत वाले काम को, जी जिसमें आपने थोड़ा करेज शो करना है, या जब आपकी बॉडी अंडर स्ट्रेस आती है, प्रेशराइज सिचुएशन में आती है, उस वक़्त के लिए मुहावरा बोला जाता है कि वो बंदा बड़ा दिल गुर्दे वाला है या बड़े दिल गुर्दे का काम है जी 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 कि जी इस मुश्किल सिचुएशन से वो नबर आज़मा है
اس کو اچھی طرح وہ ڈیل کر رہا ہے. جی جی سائنس کے اندر، بایولوجی کے اندر بڑا گہرا تعلق ہے اس گردے کا کسی ایسے کام سے یا پریشر سچویشن سے. صحیح. اور وہ اس طرح کے گردے کے اوپر ایک خاص طرح کا غدود ہوتا ہے. غدود کو ہم بایولوجی کے ٹرم میں گلینڈ کہتے ہیں. جی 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 تو گلینڈ ہوتا ہے. اس گلینڈ کا جو ٹیکنیکل نیم ہے وہ ہے ایڈرینل گلینڈس. جی. ایڈرینل گلینڈس خاص طرح کے ہارمون پروڈیوس کرتے ہیں. ہارمون ایک کیمیکلز ہوتے ہیں صحیح. جو باڈی کے مختلف فنکشن کو ریگولیٹ کرواتے ہیں. صحیح. تو وہ خاص طرح کے ہارمون پروڈیوس کرتے ہیں. ان کو ہم سٹریس ہارمون بھی کہتے ہیں. صحیح. اور یہ اسی وقت پروڈیوس ہوتے ہیں جب باڈی کسی پریشر سچویشن میں آئے. جی جی جی. اور ان ہارمونز کا کام اس پریشر سچویشن میں باڈی کے بلڈ پریشر کو، باڈی کے گلوکوز لیول کو، منرل لیول کو، بلڈ کی پی ایچ کو، الیکٹرولائٹک بیلنس کو مینٹین رکھنا ہے، بیلنس رکھنا ہے. زبردست. اگر یہ ہارمون کسی بھی صورت میں پراپر طریقے سے نہ پروڈیوس ہوں. جی جی میں ایک دو ہارمون کے نام لے لیتا ہوں جی. اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے کہ ان کو ایک یہ چیز ریوائز ہو جائے گی. لائک ایڈرینل ہارمونز، نار ایڈرینلین، جی جی ایڈرینلین، اسی طرح الڈوسٹیرون، منرلوکارٹیکائڈ، گلوکوکارٹیکائڈ. تو ورائٹی آف ہارمون کڈنی سے پروڈیوس، ایڈرینل گلینڈ سے پروڈیوس ہوتے ہیں جو کڈنی کے اوپر لوکیٹڈ ہے. صحیح. اب یہ گلینڈز اس انڈیویجول کو سٹریس سچویشن میں سروائیو کرنے میں، سٹریس سچویشن کو کوپ کرنے میں امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. صحیح. اس کے بلڈ پریشر کو مینٹین کر کے، اس کی باڈی میں ہومیوسٹیسس کو یعنی الیکٹرولائٹ بیلنس کو اور باقی چیزوں کو مینٹین کر کے. صحیح. اس کے اوپر بڑا ایک انٹرسٹنگ ایکسپیریمنٹ کیا گیا جی جی. کہ ریٹس لیے گئے بہت سارے، صحیح. اور ان ریٹ سے سرجیکل پروسیجرز کے ذریعے ان کے ایڈرینل گلینڈز ریموو کر دیے گئے. صحیح. اور ان ریٹس کو ایک پیسفل انوائرمنٹ کے اندر کمرے میں رکھ دیا گیا. جب وہ ریکور ہو گئے، ٹھیک ہو گئے، تو کچھ عرصے کے بعد اب وہ ریٹس ایسے تھے جن کی ساری لائف نارمل طریقے سے وہ گزار رہے تھے. صحیح. کچھ عرصے کے بعد ان کے سامنے دور سے ان کو ایک بلی دکھائی گئی، صحیح. تقریباً 50-60 فٹ کے فاصلے سے. جی جی. اور اس بلی کو دیکھ کے ان ریٹس کی ڈیتھ ہو گئی صرف دور سے دکھانے پہ، صرف بلی دیکھنے سے. پھر صرف بلی دیکھنے سے. صحیح. اب ایسا کیوں ہوا؟ بیسیکلی جب چوہوں کو سب سے زیادہ خوف جو ہے وہ بلی سے آتا ہے. جی جی. ظاہر ہے وہ ان کی پریڈیٹر ہے. بالکل. تو جیسے ہی چوہوں نے اپنی پریڈیٹر کو دیکھا، ان کی باڈی ایک پریشر سچویشن میں چلی گئی، سٹریس سچویشن میں جی. چلی گئی. اسٹریس میں چلی گئی. جب سٹریس میں چلی گئی اور وہ غدود تھا نہیں. اور ایڈرینل گلینڈ موجود نہیں تھا، جی. اور غدود نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس سٹریس سچویشن کو برداشت نہیں کر سکے. اور یہ ان کی ڈیتھ کی کاز بنی. یہ زبردست. اسی طرح تو یہ قدرت نے انسان کے اندر، جانداروں کے اندر آٹومیٹکلی کوپ کرنے کے لیے اور مینٹین کرنے کے لیے اور سٹریس سے باہر نکلنے کے لیے ایک آرگن دے دیا ہے. بالکل، یہ آپ صحیح فرما رہے ہیں. جتنے بھی میملز اور ہیں، اس میں مین کردار اس کو آپریٹ کرنے میں کڈنی کا ہی ہوتا ہے. اویلی کڈنی کا ہوتا ہے، کڈنی کے اوپر وہ لوکیٹڈ ہے. صحیح. تو اس سے اردو کا یہ محاورہ جو ہے بنایا گیا ہے، اور اس کی بڑی کلیئر مماثلت ہے اس کے ساتھ. زبردست. مطلب یہ ہے کہ اردو والے وہ بیالوجی کو بھی سمجھتے تھے. بالکل سر، بالکل سمجھتے تھے اردو والے. بالکل، کوئی بھی جو سائنس ہے نا، ساری سائنسز اور سارا لٹریچر آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہے. صحیح. آپ یہ نہیں کہہ سکتے، کسی بھی چیز کو اب الگ نہیں کیا جا سکتا. بے شک. اور ہمارے جو آباء و اجداد تھے، جو بزرگ لوگ تھے، انہوں نے اس طرح کے جو فقرے یا محاورے بولے ہیں، ان کا کوئی حقیقت سے ضرور تعلق ضرور ہوتا ہے. بالکل بالکل.